अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, हम अपनी भागदौड़ भरी जिंदगी में इतने मशरूफ हो गए हैं कि अपने ही घर की दीवार और कोनों में रेंगने वाली नन्ही जानों को भूल बैठे हैं। क्या आपके घर में भी अचानक बहुत सारी चींटियां निकलने लगती हैं? क्या आप उन्हें देख करके फौरन झाड़ू से बाहर कर देते हैं या उन पर दवा डाल देते हैं? तो रुक जाइए, आज की ये वीडियो आपकी सोच बदल देगी, क्योंकि चींटियों का घर में आना एक खास डायरेक्शन यानी दिशा से निकलना और उनका बर्ताव आपके आने वाले वक्त का वो पैगाम हो सकता है कि जिसे दुनिया की बड़ी बड़ी मशीन भी नहीं पकड़ सकती। क्या आप जानते हैं कि कुरान पाक में एक पूरी सूरा चींटियों के नाम पर है कि जिसे सूरे अल-नमल कहा जाता है। अल्लाह ताला ने इस छोटी सी मखलूक को इतनी अहमियत दी है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनकी बोली समझने का मौजज़ा दे दिया था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो वाक़या हमें याद दिलाता है कि चींटियां कितनी समझदार होती हैं। जब एक चींटी ने अपनी पूरी कौम को आगाह किया कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, सभी चींटियां बिल में चली जाएं, तो ये सुनकर के हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए थे। ये महज एक कहानी नहीं बल्कि इस बात की दलील है कि ये नन्ही जानदार चीजें भी अल्लाह की तस्बीह करती हैं और अपना एक मुकम्मल निज़ाम रखती हैं। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वज़ू फरमा रहे थे। वज़ू का पानी एक ढलान की तरफ बह रहा था। अचानक आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नज़र पड़ी कि पास ही चींटियों का एक बिल है और वज़ू का इस्तेमाल किया हुआ पानी तेजी से उस सुराख की तरफ बढ़ रहा है। अगर वो पानी बिल में चला जाता तो हजारों चींटियां मिनटों में डूबकर हलाक हो सकती थीं और उनका बनाया हुआ आशियाना तबाह हो जाता। जैसे ही रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये मंजर देखा तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फौरन अपनी जगह से हट गए। आपने सिर्फ अपनी जगह ही नहीं बदली बल्कि अपने मुबारक हाथों से मिट्टी जमा की और उन नन्ही चींटियों के घर के सामने एक छोटी सी दीवार बना दी ताकि पानी का रास्ता मुड़ जाए। सुभान अल्लाह, जो नबी पूरी कायनात के लिए रहमत बनकर आए, उन्होंने एक छोटी सी चींटी की जान बचाने के लिए अपनी वजू की जगह बदल ली। ये वाक़या हमें सिखाता है कि अगर अल्लाह के नबी एक छोटी सी चींटी के घर की इतनी फिक्र करते हैं तो हमें अपने घर की चींटियों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए। अब सवाल ये है, अगर आपके घर में चींटियां निकलें तो इसका क्या मतलब है? हमारे बुजुर्ग और उलमाए हक बताते हैं, हर चींटी एक जैसा इशारा नहीं देती। काली चींटियां, अगर आपके घर में काली चींटियां निकल रही हैं तो ये खुशहाली और बरकत की निशानी है। काली चींटी को रिज़्क़ का कासिद माना जाता है। अगर ये आपके किचन या अनाज के डिब्बे की तरफ जा रही हैं तो समझ लीजिए अल्लाह की तरफ से आपके घर में खैर व बरकत का दरवाज़ा खुलने वाला है। लाल चींटियां, अगर लाल चींटियां अचानक बड़ी तादाद में दिखने लगें तो इसे एक तभी यानी वार्निंग माना जाता है। लाल चींटियां अक्सर घर में होने वाले किसी झगड़े, नजरे बद या अचानक आने वाली किसी छोटी मुसीबत का इशारा हो सकती हैं। याद रखिए, इन चींटियों के आने से झगड़े नहीं होते बल्कि जब झगड़े या परेशानी आने वाली होती है तो ये सिर्फ एक इशारा होता है। ये हरगिज ना समझें कि इनके आने की वजह से ऐसा हुआ, बल्कि ये सिर्फ इशारा होता है ताकि इंसान समझ सके और आने वाली परेशानियों के लिए तैयार हो जाए। चींटियों का अपने अंडे लेकर चलना, अगर आप देखें
کہ آپ کے گھر میں چیٹیاں قطار میں انڈے لے کر ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہی ہیں تو یہ بہت نیک علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی نئی شروعات ہونے والی ہے، یا کوئی رکا ہوا کام پورا ہونے والا ہے، یا آپ کو کوئی بڑی خوشخبری ملنے والی ہے۔ اکثر لوگ غصے میں آ کر کے چیٹیوں کے بل میں آگ لگا دیتے ہیں یا گرم پانی ڈال دیتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک نبی کو ایک چیٹی نے کاٹ لیا تو انہوں نے غصے میں چیٹیوں کے پورے بل کو جلانے کا حکم دے دیا۔ تب اللہ تبارک و تعالی نے ان پر وحی نازل فرمائی اور بڑی سختی سے پوچھا، کیا صرف ایک چیٹی کے کاٹنے پر تم نے اللہ کی تسبیح کرنے والی ایک پوری جماعت کو جلا ڈالا؟ تم نے صرف اسی ایک مجرم چیٹی کو سزا کیوں نہیں دی؟ دوستو، یہ واقعہ بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث میں موجود ہے۔ یاد رکھیے، آگ کا عذاب دینا صرف اللہ کا حق ہے۔ کسی بھی مخلوق کو جلانا اسلام میں سخت گناہ ہے۔ اگر آپ کو چیٹیوں سے زیادہ پریشانی ہے تو انہیں مارنے کے بجائے انہیں ہٹانے کی کوشش کریں، یا کوئی ایسا طریقہ اپنائیں جس سے ان کی جان بچ جائے اور چیٹیوں سے آپ کو چھٹکارا مل جائے۔ اللہ کی یہ چھوٹی مخلوق ہمیں نظم و ضبط یعنی ڈسپلین اور محنت کا بہت بڑا سبق سکھاتی ہیں۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ چیٹیاں ہمیشہ ایک قطار میں چلتی ہیں، وہ کبھی ایک دوسرے کا راستہ نہیں کاٹتی۔ وہ اپنی طاقت سے 10 گنا زیادہ بوجھ اٹھا سکتی ہیں کیونکہ انہیں اپنے خالق پر مکمل یقین ہوتا ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ چیٹیاں کبھی بھی لالچ نہیں کرتی ہیں۔ ہمارے بزرگوں کا کہنا ہے، جو شخص بے جمان پرندے اور کیڑے مکوڑے کا خیال رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کا خیال رکھتا ہے۔ چیٹیوں کو تھوڑا سا آٹا یا شکر ڈالنا صدقہ جاریہ جیسا ثواب رکھتا ہے۔ یقین مانیے، جب وہ ننھی چیٹیاں وہ آٹا کھاتی ہیں تو ان کے دل سے نکلنے والی دعائیں آپ کی بڑی سے بڑی بلاؤں کو ٹال سکتی ہے۔ تو اگلی بار جب آپ اپنے گھر کی دیوار یا فرش پر چیٹیوں کا قافلہ دیکھیں تو ہاتھ میں جھاڑو یا زہر اٹھانے کے بجائے ہاتھ میں تھوڑا سا آٹا یا شکر اٹھائیں اور ان کی بھوک کو مٹائیے، اور پھر دیکھیں کیسے آپ کی زندگی کی الجھنیں سلجھنے لگتی ہیں۔ یہ صرف کیڑے مکوڑے نہیں بلکہ یہ قدرت کے وہ سپاہی ہیں جو آپ کو یاد دلانے آئے ہیں کہ اس دنیا میں ہر چیز کا ایک مقصد ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر جاندار کے ساتھ رحم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گھروں کو اپنی رحمتوں سے بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرہ برابر بھی پسند آئی ہے اور کچھ بھی سیکھنے کو ملا ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔